अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही खौफनाक कहानी लाई हूँ जो कि हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें भेजी है। तो चलिए आज की स्टोरी की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उसामा है और मैं आज आप लोगों को अपने नाना अब्बू की तकरीबन 1947 में जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था तब की स्टोरी सुनाऊंगा। तो ये बात है उन दिनों की जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था 1947 में। तब मेरे नाना अब्बू तकरीबन 14 साल के थे। उनकी फैमिली जलंधर में रहती थी और पार्टीशन के वक्त वो सब पाकिस्तान आ गए। अभी पार्टीशन को ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था कि मेरे नाना अब्बू को एक हॉस्पिटल में जॉब भी मिल गई। उन्होंने डिस्पेंसरी का कोर्स किया हुआ था उस दौर में, तो उनको डॉक्टर के बराबर की एक जॉब मिल गई। हॉस्पिटल उस शहर में तो था नहीं जहां वो रहते थे, तो नाना अब्बू को रोज सुबह दूसरे शहर जाना पड़ता था ड्यूटी के लिए। और जब वो हॉस्पिटल से फ्री होकर रात को घर पहुंचते थे तो उनको रात के तकरीबन 11 या 12 तो बज ही जाते थे। उस दौर में गाड़ी तो इतनी आम थी नहीं, मगर एक मिडिल क्लास इंसान के पास साइकिल होती थी ट्रैवलिंग वगैरह करने के लिए। तो मेरे नाना अब्बू साइकिल पर ही हॉस्पिटल जाते थे और साइकिल पर ही हॉस्पिटल से वापस आते थे। ये बात है 1950s की। उस वक्त में नाना अब्बू की शादी भी नहीं हुई थी। एक रोज नाना अब्बू हॉस्पिटल से फ्री हुए और घर के लिए निकल पड़े। पहुंचते हुए उन्हें काफी रात भी हो गई। घर का दरवाजा खटखटाया तो उनकी अम्मी ने दरवाजा खोला और मेरे नाना अब्बू को दरवाजे पर ही देखकर हमेशा की तरह उन्होंने नाना अब्बू को डांटना शुरू कर दिया कि कितनी बार कहा है कि जब अस्पताल से देर हो जाए तो आधी रात को साइकिल पे घर मत आया करो, अस्पताल के क्वार्टर में ही रुक जाया करो। नाना अब्बू की अम्मी जानती थी कि अस्पताल से घर आने का एक शॉर्टकट रास्ता है और नाना अब्बू उसी शॉर्टकट रास्ते को इस्तेमाल करते हैं घर आने के लिए। लेकिन उस शॉर्टकट रास्ते से भी 1 या 1.5 घंटा साइकिल चलानी पड़ती थी और फिर जाकर कहीं घर आता था। और मेरे नाना अब्बू की अम्मी की फिक्र की वजह एक ये भी थी कि वो शॉर्टकट रास्ता एक जंगल से होकर गुजरता था, वरना शॉर्टकट के बजाय दूसरा रास्ता लिया जाता तो उस पर से आने में बहुत ज़्यादा देर लग जाती घर पहुंचने में। मेरे नाना अब्बू ने इस बार भी अपनी अम्मी की बात सुनी और नज़रअंदाज कर दी हमेशा की तरह। वो इसी तरह ड्यूटी पर रोज जाते और वापस आ जाते। एक बार नाना अब्बू को हॉस्पिटल से फ्री होते हुए काफ़ी देर हो गई और वो आदत से मजबूर क्वार्टर में नहीं रुके और साइकिल पकड़कर घर की तरफ निकल पड़े। ये सर्दी का मौसम था और काफ़ी धुंध वगैरह भी थी रोडों पर। सर्दियों में तो वैसे ही फिजा में एक अलग सी वीरानियत बरस रही होती है। खैर, जब वो जंगल पहुंचे तो साइकिल से उतरकर वॉक करने लगे। उसी वक्त उनको लगा कि शायद कोई सामने से आ रहा है, शायद किसी के चलने की आवाज आ रही थी उनको। और फिर कुछ ही देर में एक आदमी सामने आया। उसने सामने आते ही नाना अब्बू को कहा अस्सलाम वालेकुम और हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़ाया। नाना अब्बू ने सलाम का जवाब दिया और हाथ भी मिलाया। वो आदमी काफी लंबा चौड़ा और काफी अनयूजुअल सा लग रहा था, जिसामत से भी और दिखने में भी। उसने नाना अब्बू को सलाम भी काफी ऊंची आवाज में किया था। सलाम करके वो कोई बात किए बगैर ही आगे चल पड़ा और नाना अब्बू भी हस्बे मामूल अपने रास्ते पर चल पड़े। 4-5 कदम चलने के बाद नाना अब्बू ने पता नहीं क्या सोचा और पीछे मुड़ के देख लिया। पीछे कोई था ही नहीं उनके। बेशक नाना अब्बू जंगल से गुजर रहे थे, लेकिन वो जंगल से तो रोजाना ही गुजरा करते थे और आधी रात के बावजूद जंगल में रास्ता दिख ही जाया करता था। जंगल में आधी रात के वक्त तो बहुत खामोशी होती ही है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि सर्दी का माहौल था तो और ज्यादा हू बरस रहा था फिजा में। और उस आदमी के चलने की आवाज तो पहले सुनाई दी ही थी जब वो नाना अब्बू से सलाम करने सामने से आ रहा था। लेकिन जब वो सलाम करके आगे बढ़ा तो उसके कदमों की आवाज भी गायब हो गई और वो आदमी भी ना जाने कहाँ गायब हो गया था।
میرے نانا ابو جو کہ بہت نیک انسان تھے اور نمازی پرہیزگار بھی تھے، ان پر اس واقعے کا تھوڑا سا اثر تو ہوا ہی، مگر وہ گھبرائے بالکل نہیں۔ اس آدمی کے گم ہو جانے کے بعد نانا ابو آیت الکرسی پڑھتے ہوئے گھر پہنچے، اور اس کے بعد سے ہسپتال جب بھی لیٹ ہو جاتے تو کوارٹر میں ہی رک جایا کرتے تھے، کیونکہ وہ نہیں جانتے تھے کہ جنگل میں جو آدمی ملا تھا وہ کون تھا، وہ کہاں سے اچانک جنگل میں آ گیا اور وہاں سے کہیں غائب بھی ہو گیا تھا۔ کیا پتہ دوبارہ ملنے پر وہ کوئی نقصان بھی پہنچا سکتا تھا۔ اسی وجہ سے نانا ابو نے دیر رات کو شارٹ کٹ راستے سے جانا یا ادھر سے گزرنا چھوڑ دیا اور کوارٹر میں ہی رکنا مناسب سمجھا۔ پھر ایک دفعہ کی بات ہے، یہ 1950s کا ٹائم تھا۔ پاکستان کو آزاد ہوئے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا، اور پارٹیشن کے ہنگاموں کی وجہ سے لوگوں کے دل اور دماغ میں ویسے ہی اتنا شدید ڈر اور خوف بھر گیا تھا کہ لوگ بلا وجہ گھر سے باہر ہی نہیں نکلتے تھے۔ نانا ابو ایک چھوٹے شہر میں رہتے تھے جہاں زیادہ آبادی نہیں تھی آس پاس، اور سب لوگوں کو وہ جانتے بھی تھے وہاں کے۔ ان کی جو گلی تھی جس میں وہ رہتے تھے وہ تو زیادہ تر رشتہ داروں سے ہی بھری ہوئی تھی، کیونکہ وہ سب پارٹیشن کے وقت ایک ساتھ ہی آئے تھے، ایک جگہ پر ہی گھر لے لیے تھے سب نے۔ شہر کے باقی لوگوں کا بھی پتہ ہی تھا ان کو، کیونکہ اس ٹائم زیادہ آبادی نہیں ہوا کرتی تھی۔ لیکن جنگل میں ملنے والا وہ آدمی جس نے نانا ابو کو سلام کیا تھا، وہ شہر والے راستے سے جنگل میں آ رہا تھا، مگر اس آدمی کو پہلے کبھی شہر میں نہیں دیکھا گیا تھا۔ اس دن وہ سلام کرنے کے بعد فوراً غائب ہو گیا تھا، تو اس کے بعد دوبارہ کبھی نظر ہی نہیں آیا تھا۔ جب نانا ابو اپنا ٹائم آف کر کے جنگل سے گزر کر گھر کی طرف جاتے تھے تو ان کو اس راستے پر کوئی بھی انسان نہیں ملتا تھا، کیونکہ وہ 1950s کا دور تھا۔ اس ٹائم لوگ عشاء کی نماز کے بعد ہی فوراً سو جایا کرتے تھے، اور کوئی بھی انسان رات کے 11 یا 12 بجے جنگل میں ٹہلنے جائے، اس کا تو دور دور تک کوئی سوال پیدا ہی نہیں ہوتا۔ یہ واقعہ نانا ابو نے مجھے خود سنایا تھا 13 سال پہلے، اور یہ واقعہ پورے خاندان میں کافی مشہور بھی تھا ہمارے۔ یہ من گھڑت واقعہ نہیں تھا بالکل بھی۔ اس واقعے کے متعلق میری ذاتی رائے یہ ہے کہ وہ آدمی شاید ایک جن تھا، اور شاید وہ مسلمان جن تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ اس نے نانا ابو کو سلام بھی کیا تھا، اور اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ اس نے نانا ابو کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچایا تھا۔ اگر وہ شیطان یا کافر جن ہوتا تو سلام نہیں کرتا، شاید نقصان بھی پہنچاتا، اور شاید آسانی سے پیچھا بھی نہیں چھوڑتا۔ اب میرے نانا ابو اس دنیا میں نہیں ہیں، وہ وفات پا چکے ہیں۔ اللہ پاک میرے نانا ابو کے درجات بلند کرے، آمین۔ تو گائز یہ تھی آج کی میری سٹوری جو کہ ہمارے سبسکرائبر نے ہمیں بھیجی تھی۔ تو آپ کو آج کی سٹوری کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور آپ پر یا آپ کے کسی بھی عزیز پر کوئی بھی حقیقت پہ مبنی انٹرسٹنگ واقعہ پیش آیا ہو تو ڈسکرپشن میں دیے گئے ای میل پر رابطہ کر کے مجھ سے لازمی شیئر کریں، تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے ریگولرلی ایسی ہی انٹرسٹنگ ویڈیوز لا سکوں۔ تو پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔